व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मैं हूँ अख्तर मुक़ादिर नक्शबंदी। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैर होंगे। अल्लाह ताला हम तमाम पर करम और फजल फरमाए। आज मैंने अभी देखा कि यूट्यूब चैनल पर हमारे किसी सब्सक्राइबर ने उन्होंने कमेंट्स में एक सवाल पूछा हुआ था। ज़ीशान खान साहब ने एक सवाल पूछा कि अपने आप को मुर्शिद के करीब किस तरह करें। तो मैंने सोचा कि इसके मुतालिक एक वीडियो क्लिप बनाकर हमारे इस यूट्यूब चैनल पर डाल दिया जाए, ताकि दूसरे जो लोग हैं, जो सब्सक्राइबर हैं, इसके अलावा यूट्यूब में अगर मौजूद रहेगा तो इंशाल्लाह सबको फ़ायदा होता रहेगा। तो हमारे ज़ीशान खान साहब ने सवाल पूछा था कि अपने आप को मुर्शिद के करीब किस तरह करें। जो मुरीद है अपने आप को मुर्शिद के करीब किस तरह करें। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि आप अपने गौर व फिक्र करें कि आपका मुर्शिद आया कामिल है या नहीं, आपका मुर्शिद शरीयत और सुन्नत का पाबंद है या नहीं, जो 3 शराइत हैं मुर्शिद के वो आपके मुर्शिद में पाए जाते हैं या नहीं। ठीक है, 3 शराइत क्या हैं? 3 शराइत जो ये हैं कि आपके मुर्शिद के पास इल्म का होना लाजिम है, यानी अपने शरई मसाइल को ख़ुद किताबों से निकालना जानता हो। दूसरी शर्त जो है कि उसका सिलसिला जो शजरा है तरीक़त का, वो इत्तिसाल बिल्कुल मुत्तसिल हो दरबार रिसालत तक। ठीक है, और तीसरी जो शर्त है वो ये है कि आपका मुर्शिद एलानिया गुलाम ना करता हो, शरई जो एलानिया शरीयत का खिलाफ वर्जी ना करे, सुन्नत की खिलाफ वर्जी ना करे। ठीक है, एलानिया तौर पर यानी ज़ाहिरन कोई फिस्क का इजहार ना करे। 3 शराइत का होना मुर्शिद पर लाजिम है। और देखें कि आपका मुर्शिद वाकई अपने मुरीदीन को भी उस राह पर चलाने का जज्बा रखता है या नहीं रखता, या सिर्फ पीरी मुरीदी इसलिए बना के बैठा हुआ है कि मुरीद आएँ और एक नजराना लेकर सिलसिला ख़त्म। बल्कि ऐसा कोई सिलसिला ना हो, बल्कि ऐसा हो कि आपका जो मुर्शिद है उसके अंदर ये जज्बा हो कि मेरा हर मुरीद कामिलियत के दर्जे पर पहुँचे और वो मुर्शिद अपने मुरीदीन को ज़िक्र व अस्कार की तलकीन करे, तालीम दे, इस तरह के मामलात। यानी कि जो एक इस आसानी से समझ लें कि आपका अगर कोई मुर्शिद है उसको वो शरीयत और सुन्नत का बिल्कुल पाबंद हो, ज़रा बराबर भी उसमें शरीयत और सुन्नत की कोई खिलाफ वर्जी, कोई ऐसे मामलात ना पाए जाए, तो समझ लें कि आपका मुर्शिद कामिल है। ठीक है, ये कामिलियत का एक मिसाल आप इसको समझ सकते हैं। और कभी भी ये ना सोचें कि आपका मुर्शिद कोई करामत दिखाए तभी उसको कामिल मानेंगे। कामिल के लिए हरगिज़ ये लाजिम नहीं है तो करामत ही दिखाए तो उसको कामिल माना जाए, बल्कि कामिल वही है जो शरीयत और सुन्नत का पाबंद है और अपने मुरीदीन की इस्लाह करना जानता है, उनके बातन पर नज़र करना जानता है, तो वो कामिल है। कामिल के लिए करामत का ज़ाहिर होना, करामत का ज़ुहूर करना ये लाजिम नहीं है। वरना अगर हम इस चीज़ की तरफ चले जाएंगे, करामत भी दिखाए, तो आप देख लें जो गैर मज़हब बद मज़हब हैं, हिंदू वगैरह, पंडित वगैरह, जो भी दीगर इनके जो ईसाइयों के फादर्स वगैरह जो भी हैं, तो इनमें भी ऐसे खिलाफ आदत वाक़ियात तो इनसे भी सादर हो जाते हैं। तो देखिए, करामत का होना या खिलाफ अक़ल बात का होना लाजिम नहीं है, बल्कि कामिल के लिए लाजिम यह है कि वो शरीयत और सुन्नत का पाबंद हो, शरीयत का पाबंद हो, सुन्नत का पाबंद हो और अपने मुरीदीन की इस्लाह करना जानता हो, मुरीदीन के बातन पर तवज्जो करना जानता हो, तो वो कामिल है। ज़ीशान खान साहब ने जो सवाल किया कि मुर्शिद के करीब कैसे हो, तो देखें, सबसे पहले आप अपने दिल में मुर्शिद की मोहब्बत को पैदा करें। मुर्शिद की मोहब्बत को पैदा करें। वो किस तरह करेंगे? वो मुर्शिद की मोहब्बत तभी ही पैदा होगी कि जब आप अपने दिल से दुनिया की मोहब्बत को ख़त्म करेंगे। दुनिया की मोहब्बत जो आपके दिल में है, जो ख़यालात हैं, तसव्वुरात हैं, उन तमाम से आज़ाद होकर सिर्फ़ अब मुर्शिद ही की याद में अपने आप को फ़ना करना है। सोचें तो मुर्शिद के बारे में, देखें तो मुर्शिद को ही देखें, पढ़ें तो मुर्शिद की किताबों को पढ़ें, अगर कोई बयान सुने तो मुर्शिद के बयान को सुने। हर तरफ यानी जहाँ नज़र करे, जहाँ देखे, जहाँ कलाम करे तो मुर्शिद ही का ज़िक्र करे। तो ये इस तरह ये पहला दर्जा है आपके अपने मुर्शिद के साथ मोहब्बत करने का। जब आपके दिल में अपने मुर्शिद की मोहब्बत पैदा हो जाएगी तो आप ऑटोमेटिकली अपने मुर्शिद के करीब हो जाएंगे। इसके लिए फिर ये जब मुरीद होता है, जब मुर्शिद के करीब हो जाता है, तो फिर उस मुरीद के लिए ये लाजमी नहीं है कि वो
ہزاروں میل سفر کر کے مرشد کے دربار پہ جائے، بلکہ وہ اپنے ہی ایک مکان پر بیٹھ کر ہزاروں میل دور اپنے مرشد کا رابطہ 1 سیکنڈ میں کر سکتا ہے۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اپنے مرشد کے ساتھ محبت مضبوط کرے، ٹھیک ہے؟ کبھی بھی دل میں کوئی غلط خیال مرشد کے متعلق نہ لائے کہ آیا میرا مرشد کامل ہے یا نہیں۔ اگر دیکھیں میں شروع میں عرض کر چکا کہ جو شریعت اور سنت کا پابند ہے تو آنکھیں بند کر دیں، شریعت اور سنت کا پابند ہے اور وہ اپنے مریدین کی اصلاح کرنا جانتا ہے، تو وہاں پر آنکھیں بند کر کے اپنے منزل کو طے کرنا شروع کر دیں اور اپنے آپ کو اپنے مرشد کی محبت میں پناہ کرنا شروع کر دیں، تو انشاءاللہ آگے جو کام ہے وہ آپ کا مرشد ہے۔ لازم پیری مریدی میں کبھی بھی یہ لازم نہیں ہے کہ مرشد کے دربار پر جا کے ہی فیض کو لیا جائے، اکتساب کیا جائے، منازل کو طے کیا جائے۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمیں یہ مثال ہم یہ لیتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کتنے میل حضرت اویس قرنی دور تھے، مگر کیا تھا کہ حضرت اویس قرنی دور منزل پر دور مکان پر بیٹھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض سے فیضیاب ہوئے، اور آپ ایسے عاشق صادق تھے کہ آپ پر صحابہ نے بھی رشک کیا۔ تو دیکھیں مرید کے لیے لازم ہے کہ اپنے مرشد سے ہر وقت مرشد کے یاد میں رہے، مرشد کی یاد میں فنا ہو، ٹھیک ہے؟ اور جو دوسرا طریقہ لکھا ہے مشائخ نے مرشد کے ساتھ رابطہ کرنے کا، قریب ہونے کا، وہ تصور کا ہے۔ تصور کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو سب سے پہلے جو مراقبہ کرتا ہے وہ سب سے پہلے اپنی آنکھوں کو بند کر لے اور یہ تصور کرے کہ تمام چیز ختم ہے، سب چیز کو خالی کر کے، دماغ کو، ذہن کو خالی کر کے، اپنے ذہن کو خالی کر کے بالکل آنکھوں کے سامنے اندھیرا لے کر آئے، یعنی کچھ بھی نہیں۔ اس کے بعد کیا کرے کہ جو سالک ہے، جو مرید ہے، اس کے لازم ہے کہ اپنے مرشد کا جو تصویر ہے، جو عکس ہے، وہ اپنے سامنے لے کر آئے، اپنے سامنے لے کر آنکھوں کے سامنے لائے کہ گویا کہ وہ اپنے مرشد کے دربار میں، مرشد کے سامنے دوزانوں بیٹھائے، گویا کہ اپنے شیخ کے سامنے دوزانوں تصور میں یہ خیال کرے کہ اپنے شیخ کے سامنے موجود ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار سے پہلے عرش الہی سے فیض آ رہا ہے، عرش الہی سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار سے فیض آ رہا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوتا پورا سلسلے سے مشائخ سے ہوتے ہوتے میرے مرشد، وہ جو مرید ہے وہ تصور کرے کہ میرے مرشد کے قلب پر انوار و تجلیات کا، فیوز و برکات کا نزول ہو رہا ہے۔ اب یہ مرید یہ تصور کرے کہ وہاں پر انتظار کرے، تصور میں انتظار کرے کہ میرا مرشد اب کب میری طرف توجہ فرماتا ہے۔ کچھ دیر بعد مرید یہ تصور کرے کہ میرے مرشد مجھ پر توجہ فرما رہے ہیں، اور مرشد کے قلب سے انوار و تجلیات کا نزول ہو کر مرید اپنے تصور میں خیال کرے کہ وہ فیض و برکات میرے قلب میں آ رہے ہیں۔ تو یہ جب مرید کا یہ تصور اس طرح کرنا مضبوط ہو جائے گا، آنکھیں بند کرے گا اور یہی دیکھے کہ میرا مرشد مجھے تصور میں فیض و برکات دے رہے ہیں، نواز رہے ہیں، تو پھر مرشد سے رابطہ، کنیکشن جو آپ کا ہے وہ مضبوط ہو گیا۔ اب مرید جہاں پر بھی جہاں کہیں بھی اپنے مرشد کا صرف تصور کرے گا اور دل میں عرض کرے گا کہ مرشد یہ مسئلہ ہے، تو فوراً سے پہلے وہ مسئلہ حل ہوگا۔ اگر مرید یہ تصور کرے کہ یا مرشدی مجھے میرے منزل کو ملا دے، تو فوراً سے پہلے اس کو وہ منزل بھی مل جائے گا۔ تو دیکھیں اپنے آپ کو مرید مرشد کے ساتھ کیسے مضبوط کرے، قریب کرے۔ تو یہی سوال کا جواب تمام مشائخ دیتے آ رہے ہیں کہ اپنے مرشد کی یاد میں رہے، بس اپنے مرشد کی یاد میں رہے، اپنے مرشد کے ہی تصور میں رہے، تو انشاءاللہ تعالی مرید کا رشتہ مرشد کے ساتھ مضبوط ہو جائے گا، لنک جو ہے وہ جڑ جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اسم ہے اللہ تعالیٰ کی اسم صفات میں سے یا ہادی، یا ہادی۔ مرید اگر اس اسم کو کثرت سے پڑھتا رہے، یا ہادی یا ہادی، تو اس سے بھی مرشد کے ساتھ رابطہ مضبوط ہو جاتا ہے اور ہدایت کے دروازے، منازل کے دروازے اس پر کھل جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔